अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आप जानते हैं कि एरीज यानी बुर्ज हमल की ज़िंदगी में कुछ ऐसे पोशीदा, ऐसे छुपे दुश्मन होते हैं जो बज़ाहिर दोस्त बनकर साथ चलते हैं, मगर अंदर ही अंदर इनकी एनर्जी को कमज़ोर करते हैं। प्लैनेट्स की ज़बान खामोश ज़रूर होती है, मगर इनके इशारे कभी भी गलत नहीं होते। बुर्ज हमल यानी एरीज एक ऐसा ज़ोडिएक साइन है जिसे कुदरत ने गैर मामूली हिम्मत, जुर्रत और क़यादत की ताकत अता की है। इनका रूलिंग प्लैनेट मार्स है, जिसका ताल्लुक ही हिम्मत, जुर्रत और क़यादत से है। यही वजह है कि एरीज लोग जहाँ भी जाते हैं नुमायाँ हो जाते हैं। लेकिन याद रखें, एरीज जो शख्स नुमायाँ होता है वही सबसे ज़्यादा नज़रों में आने वाला होता है, और वही शख्स हमेशा कुछ खुफिया मुखालफतों का शिकार भी हो जाता है। एरीज अफराद अक्सर ये महसूस करते हैं कि कुछ लोग बगैर किसी वाज़ेह वजह के इनके खिलाफ हैं, इनके राह में रुकावटें पैदा करते हैं या इनके प्लान्स आखिरी लम्हे में नाकाम हो जाते हैं। ये सब कुछ व्यूअर्स महज इत्तफाक नहीं होता, बल्कि इसके पीछे प्लैनेट्स की एक गहरी हकीकत छुपी है। एरीज ज़ोडिएक साइन का ताल्लुक मार्स से है, जो जंग, ताकत और मुकाबले की अलामत है। यही वजह है कि एरीज की ज़िंदगी में मुकाबला हमेशा मौजूद रहता है। और व्यूअर्स, जहाँ मुकाबला हो वहाँ दुश्मन भी ज़रूर पैदा होते हैं, लेकिन असल सवाल ये है कि एरीज के असल दुश्मन आखिर हैं कौन? क्या ये दुश्मन बाहर के लोग हैं, या बाज़ औक़ात ये दुश्मन खुद एरीज की अपनी कमज़ोरियाँ हैं? इस वीडियो में हम वो खुफिया राज जानेंगे जो आम लोग नहीं जानते, और आपको बताएंगे कि किन बुरूज से एरीज को सबसे ज़्यादा मोहतात रहना चाहिए और कैसे वो अपनी किस्मत को अपने हक में बेहतरीन कर सकते हैं। प्लैनेट्स के अकॉर्डिंग एरीज का सबसे पहला और ताकतवर मुखालिफ ज़ोडिएक साइन कैंसर है। इसकी वजह यह है कि कैंसेरियन एक जज्बाती और हसास ज़ोडिएक साइन है, जबकि एरीज एक अमली, तेज़ और सीधा फैसला करने वाला बुर्ज है। ये दोनों ज़ोडिएक साइन अपनी अपनी फितरत में एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट है। एरीज जल्द फैसला करते हैं और कभी कभी जज्बात का ख्याल नहीं रखते, जबकि कैंसेरियन हर बात को दिल पर ले लेते हैं और देर तक याद रखते हैं। यही फ़र्क एक खामोश दुश्मनी को जन्म देता है। कैंसेरियन बज़ाहिर खामोश रहते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर सब कुछ महसूस करते हैं और वक्त आने पर अपनी हिकमत अमली से एरीज को हैरान कर देते हैं। एरीज को अक्सर समझ नहीं आता कि आखिर क्यों कुछ लोग अचानक उससे दूर हो जाते हैं या इसके खिलाफ हो जाते हैं। हकीकत यह है कि कैंसेरियन की खामोशी के पीछे एक गहरी सोच होती है। वो बराह रास्त मुकाबला नहीं करते, बल्कि हालात को अपने हक में मोड़ने की कोशिश करते हैं। यही वजह है कि एरीज को कैंसेरियन के साथ ताल्लुकात में ख़ास एहतियात की ज़रूरत होती है। अगर एरीज अपनी बातों में नरमी और दूसरों के जज्बात का ख्याल रखना सीख लें तो वो इस दुश्मनी को दोस्ती में भी बदल सकते हैं। लेकिन वो अपनी तेज़ी और गुस्से को काबू में ना रखें तो ये ताल्लुक एक मुस्तकिल मुखालफत में तब्दील हो जाता है। एरीज के लिए एक और मुश्किल ज़ोडिएक साइन कैप्रिकॉर्न है। व्यूवर्स, कैप्रिकॉर्नियन एक निहायत संजीदा, मंसूबा साज और सब्र वाला ज़ोडिएक साइन माना जाता है, जबकि एरीज फौरी अमल करने वाले और जल्द रिजल्ट चाहने वाला ज़ोडिएक साइन है। कैप्रिकॉर्नियन हर कदम सोच समझ कर उठाते हैं, जबकि एरीज कभी कभी बगैर सोचे समझे आगे बढ़ जाते हैं। यही फ़र्क इन दोनों के दरमियान टकराव पैदा करता है। बुर्ज जद्दी को बुर्ज हमल की जल्दबाजी और बेसब्री पसंद नहीं आती, जबकि बुर्ज हमल को बुर्ज जद्दी की सुस्त रवि और एहतियात बोर कर देती है। प्लैनेट्स कहते हैं कि बुर्ज जद्दी अक्सर खामोशी से अपनी पोजीशन मजबूत करता है और सही वक्त का इंतज़ार करता है। वो खुलकर दुश्मनी नहीं करता, लेकिन मुकाबले में हमेशा मजबूत रहता है। जबकि एरीज को अक्सर ऐसे लोगों का सामना होता है जो बज़ाहिर कुछ नहीं कहते, लेकिन अंदर ही अंदर मुकाबला कर रहे होते हैं। ये लोग अक्सर कैप्रिकॉर्नियन की खसूसियात रखते हैं। एरीज के लिए ज़रूरी है कि वो हर शख्स को कमज़ोर ना समझे और हर मुकाबले को संजीदगी से ले। अगर एरीज अपनी एनर्जी को सही सिमत में इस्तेमाल करें और सब्र सीख लें तो वो किसी भी खुफिया दुश्मन पर गालिब आ सकते हैं। स्कॉर्पियो भी एरीज के लिए एक ताकतवर और पेचीदा मुखालिफ साबित हो सकते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि स्कॉर्पियो एक गहरा, राजदार और जज्बाती तौर पर इंतहाई मजबूत ज़ोडिएक साइन माना जाता है। एरीज खुले और सीधे दिलो दिमाग के होते हैं, जबकि स्कॉर्पियो खामोश और अंदर से इंतहाई ताकतवर। स्कॉर्पियो कभी भी अपनी असल सोच जाहिर नहीं करते और यही चीज़ एरीज के लिए बहुत ख़तरनाक होती है। स्कॉर्पियो वक्त का
انتظار کرتے ہیں اور صحیح لمحے پر اپنی چال چلتے ہیں، جبکہ ایریز کو اکثر ایسے حالات کا سامنا ہوتا ہے جہاں انہیں سمجھ نہیں آتا کہ اصل مخالفت کہاں سے آ رہی ہے۔ پلینٹس کے مطابق اسکارپیو کی انرجی کا اثر بہت گہرا ہوتا ہے۔ اسکارپیو کسی بھی دھوکے یا بے عزتی کو کبھی نہیں بھولتے اور وقت آنے پر اس کا جواب ضرور دیتے ہیں، اور ایریز کو برج عقرب یعنی اسکارپیو کے ساتھ ریلیشن شپ میں ایمانداری اور احتیاط دونوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر ایریز کسی اسکارپیو کو ناراض کر دیں تو یہ دشمنی بڑے لمبے عرصے تک جاری رہتی ہے۔ لیکن ایک حیران کن حقیقت ویورز یہ بھی ہے کہ ایریز کا سب سے بڑا دشمن اکثر کوئی اور نہیں بلکہ ان کا اپنا غصہ اور جلد بازی ہوتی ہے۔ مارس کی انرجی ایریز کو بے حد طاقت دیتی ہے، لیکن یہی انرجی اگر قابو میں نہ ہو تو نقصان کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ ایریز اکثر جلدی فیصلے کر لیتے ہیں اور بعد میں پچھتاتے ہیں۔ بعض اوقات وہ ایسے لوگوں سے بھی دشمنی مول لے لیتے ہیں جن سے بچا جا سکتا ہے۔ پلینٹس کی پوزیشن ایسی ہے، یا ایریز کے جو پلینٹ ہے مارس، وہ یہ کہتا ہے کہ ایریز کو اپنی سب سے بڑی جنگ اپنے اندر لڑنی ہوتی ہے۔ اگر وہ اپنے غصے پر قابو پا لیں اور صبر سیکھ لیں تو کوئی بھی دشمن انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ ایریز کے لیے خود پر قابو پانا ہی ان کی اصل کامیابی کی کنجی ہے۔ پلینٹس کے اکارڈنگ ایریز کے دشمن ہمیشہ واضح نہیں ہوتے، بعض اوقات یہ دشمن حسد کی شکل میں ہوتے ہیں۔ ایریز کی کامیابی، اعتماد اور قیادت کی صلاحیت دوسروں کے دل میں حسد پیدا کر سکتی ہے۔ لوگ بظاہر تعریف کرتے ہیں لیکن دل میں ایریز سے مقابلہ رکھتے ہیں۔ یہی پوشیدہ حسد ایریز کے لیے رکاوٹیں پیدا کرتا ہے۔ ایریز کو اپنی کامیابیوں کو خاموشی سے آگے بڑھانا چاہیے اور ہر کسی پر اندھا اعتماد نہیں کرنا چاہیے۔ پلینٹس کہتے ہیں کہ احتیاط اور سمجھداری ایریز کی حفاظت کر سکتی ہے۔ ایک اور خفیہ حقیقت ویورز یہ ہے کہ ایریز کے دشمن اکثر اس کے قریب رہنے والے ہی ہوتے ہیں۔ یہ لوگ دوست، ساتھی یا قریبی جاننے والے بھی ہو سکتے ہیں۔ ایریز کا سیدھا اور سچا مزاج بعض اوقات انہیں دھوکے کا شکار بنا دیتا ہے۔ وہ دوسروں پر جلدی اعتماد کر لیتے ہیں اور یہی چیز بعض لوگوں کو فائدہ اٹھانے کا موقع دیتی ہے۔ ایریز کو مشورہ ہے کہ وہ اپنی انرجی کو محفوظ رکھیں اور ہر کسی کو اپنی کمزوریوں کا علم نہ ہونے دیں۔ طاقتور لوگ ہمیشہ اپنی حکمت عملی کو راز میں رکھتے ہیں۔ یاد رکھیں ایریز، دشمنوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں کیونکہ قدرت نے آپ کو فاتح بنایا ہے۔ مارس کی انرجی آپ کو ہر مشکل سے نکالنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ آپ کا اصل راز یہ ہے کہ جب آپ اپنی طاقت کو پہچان لیتے ہیں تو کوئی بھی دشمن آپ کا راستہ نہیں روک سکتا۔ آنے والے وقت میں ایریز کو اپنی زندگی میں ایک بڑی سچائی کا سامنا ہو سکتا ہے، جہاں ایریز آپ کو پتہ چلے گا کہ کون آپ کا حقیقی دوست ہے اور کون خفیہ دشمن۔ یہی لمحہ آپ کی تقدیر بدلے گا۔ اگر آپ لوگ سمجھداری، صبر اور حکمت کے ساتھ آگے بڑھے تو نہ صرف اپنے دشمنوں کو شکست دے سکتے ہیں بلکہ ایک نئی اور طاقتور زندگی کا آغاز کر سکتے ہیں۔ اور پلینٹس کا ایک اور خفیہ اشارہ یہ ہے کہ ایریز کی زندگی میں جلد ایک ایسا موڑ آنے والا ہے جو آپ کی طاقت کو کئی گنا بڑھا دے گا۔ اور کیا آپ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ موڑ کیا ہے اور کیسے آپ کی زندگی کو، اپنی قسمت کو مکمل طور پر بدل سکتا ہے؟ یہ راز جاننے کے لیے اگلی ویڈیو تک ہمارے ساتھ رہیے گا، کیونکہ پلینٹس ابھی بہت کچھ آپ سے کہنا چاہتے ہیں اور یہ سب کچھ ایک ویڈیو میں بیان کرنا ناممکن ہے۔ اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور کمنٹ کیجئے تاکہ یہ پازیٹیو انرجی جو آپ کی زندگی میں آ رہی ہے اس کو آپ کلیم کر سکیں۔ سمو کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔